सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानी बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान का कहना है कि लाहौर में जवाबी कार्रवाई सिर्फ दिफा के लिए की गई। कार्रवाई मुग़वी पुलिस एहलकारों को बचाने के लिए की गई। उन्होंने बताया कि जत्थों के हाथों 6 पुलिस एहलकार शहीद और 700 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। फिरदौस आशिक अवान ने ट्वीट किया जिसमें उनका ये कहना है कि लाहौर में जवाबी कार्रवाई सिर्फ दिफा के लिए की गई। कार्रवाई मुग़वी पुलिस एहलकारों को बचाने के लिए की गई। उन्होंने कहा कि जत्थों के हाथों 6 पुलिस एहलकार शहीद और 700 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। कराची की लियारी नदी जो कभी बरसाती पानी को समुंदर तक पहुंचाने का जरिया थी, अब तजावुज़ात के बायस यहाँ कई कच्ची बस्तियाँ कायम हो चुकी हैं। ये बस्तियाँ बारिशों के मौसम में सबसे ज़्यादा मुतासिर होती हैं। आदिया नाज की रिपोर्ट देखिए। के सबसे कदीम इलाके लियारी में बहने वाली ये लियारी नदी कभी किसी दौर में इंतहाई साफ सुथरी हुआ करती थी, लेकिन अब शहर के मुख्तलिफ मकामात से बहने वाले गंदे नालों का पानी इस नदी में बहता है, जिसकी वजह से ये नदी अब इंतहाई गंदी हो चुकी है। इसके मुख्तलिफ पहलुओं से मुतालिक आज हम आपको आगाह करेंगे। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के इलाके लियारी के वक्त से लियारी नदी गुजरती है। लियारी नदी पहले सिर्फ बरसाती पानी के लिए नकासी का जरिया थी, लेकिन अब कई बस्तियां इसकी गोद में पल रही हैं। नदी में तुगयानी के बायस इन बस्ती के मकीनों को सड़क पर पनाह लेना पड़ती है। नदी आता इतना पानी में हम लोग सारे गीले होते हैं, सारा बिस्तर हमारा खराब होता है, भागते रोडों पर जाकर पड़ा रहते, क्या करें। ना कोई जगह रहने का है, ना कोई छत है, बारिश आते तो भीगते, पुल के ऊपर जाके पड़े रहते 10-10 दिन 8-8 दिन। लियारी नदी केरथर के पहाड़ों से निकलती है और समंदर में शामिल हो जाती है। किसी जमाने में ये पानी साफ था और इससे काश्त की जाती थी। इस जमाने में नदी के साथ कोई आबादी नहीं थी। अब कई सालों से बरसाती नाले गंदगी लेकर नदी में शामिल हो जाते हैं। गुज्जर नाले समेत 35 नालों की सफाई की गई, लेकिन मरकजी गुजरगाह लियारी नदी वैसे ही रही। कैमरामैन नमान सईद और हसन शेख के साथ आदिया नाज 24 न्यूज कराची। कोरोना से मुतासर अजला में 9वीं से 12वीं तक क्लासेस मरहलावार शुरू करने का फैसला कर लिया गया। 9वीं से 12वीं जमात तक के इम्तिहानात बोर्ड की नई तारीखों के मुताबिक होंगे। ओ लेवल और IGCSE इम्तिहानात ऐलान शुदा तारीखों पर होंगे। वफाकी वज़ीर बराए तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें तमाम सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर तालीम और सेहत ने शिरकत की। इजलास में तालीमी इदारों में कोरोना सूरत हाल के पेश नज़र अहम फैसले किए गए। मुतासरा अजला में 9वीं से 12वीं जमात तक क्लासेस का आगाज किया जाएगा। इजलास में फैसला किया गया कि 9वीं से 12वीं जमात के इम्तिहानात मई के चौथे हफ्ते से पहले नहीं होंगे, बल्कि उनका इनकाद बोर्ड की दी गई नई तारीखों पर होगा। जामियात में दाखिलों का शेड्यूल इम्तिहानात के टाइम टेबल के मुताबिक तय किया जाएगा। इजलास में AS, O लेवल और IGCSE इम्तिहानात ऐलान शुदा डेट शीट के मुताबिक करवाने का मुतफक्का फैसला किया गया। इम्तिहानात किसी भी किस्म की ताखीर या मुलतवी नहीं किए जाएंगे। नवंबर-अक्टूबर में इम्तिहानात देने के ख्वाहिशमंद तलबा पहले से अदा की गई फीस में ही ऐसा कर सकेंगे। मुतासरा अजला में यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन क्लासेस जारी रखेंगी। 8% से कम शरह वाले अजला में यूनिवर्सिटीज को खोला जाएगा। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने लाहौर में पेश आने वाले वाक़यात की मज़म्मत की। कहा, जो मनाजिर देख रहे हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। नामूसे रिसालत के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। फ्रांस के सफ़ीर को निकालने को मसला क्यों बनाया गया? मौलाना फजलुर रहमान ने मुतालबा किया कि जो मुआहदे किए गए वो पार्लियामान में लाए जाएं। आज पूरी कौम इंतहाई दुख और इज़्तिराब से दो चार है। जो कुछ लाहौर में हुआ और हो रहा है, और जिस तरीके से लाहौर में एक करबला बर्पा किया गया है, और शदीद अल्फाज में हम इसकी मजम्मत करते हैं, हम मुतालबा करते हैं कि जो मुआहिदात इनके साथ हुए, उन मुआहिदात के फरीक कौन हैं, उन मुआहिदात की इबारत क्या है, उन मुआहिदात के नुकात क्या हैं, उन मुआहिदात पर दस्तखत करने वाले कौन हैं, ये सारी तफसील पार्लियामेंट में लाई जाए, अवाम के सामने लाई जाए। मगरबी दुनिया भी जानती है कि मुसलमान एक कौम है, मुसलमान एक उम्मत है, मुसलमान अपनी तरजीहात रखते हैं। जहाँ पर भी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस का तसव्वुर होगा और नामूस का मसला आएगा, मुसलमान सब कुछ लुटा देगा। हमारे नज़दीक अपने रसूलुल्लाह की इज़्ज़त नामूस अव्वल, हमारी ज़िंदगी बात नहीं। अगर हमारे पैगम्बर का नामूस महफूज नहीं
تو ہمیں زندہ رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں۔ فرانس کے سفیر کا مسئلے کو عزت کا مسئلہ کیوں بنایا گیا؟ اعلان کرتا ہوں کہ فرانس کے سفیر کا جانا اب ٹھہر گیا ہے۔ مسلمان امت مسلمہ پوری دنیا میں اس وقت مظلوم ہے، لیکن برداشت کا دامن تھامے ہوئے۔ اور جماعت اسلامی نے بھی فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ سراج الحق کہتے ہیں کہ سیاسی جماعت پر پابندی عائد کرنا مناسب نہیں، حکومت بلا جواز جبر بند کرے اور مذاکرات کا راستہ اپنائے۔ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ حکومت اس معاہدے کے پاسداری بھی کرے، اور جب خود تسلیم کیا ہے کہ ہم نے قومی اسمبلی میں اس پر بحث کرنی ہے، ڈسکشن کرنی ہے، قرارداد حکومت نے پیش کرنی ہے، تو وہ اب کر کے دکھائیں۔ اور فرانس کے سفیر کے بارے میں جب حکومت نے طے کیا تھا کہ ہم اس کو ملک سے نکالیں گے، تو اب اس کو ملک سے نکالنا چاہیے، تاکہ باقی دنیا کو بھی یہ پیغام ملے کہ جو بھی توہین رسالت کرے گا، اسلامی دنیا 2.25 ارب مسلمان اس کو کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے۔ اس طرح میں حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ فوری طور پر ایک عدالتی کمیشن بنایا جائے اور جتنے بھی واقعات ہو گئے ہیں اس کا جائزہ لیا جائے۔ چند لوگوں کی جذباتی عمل کی وجہ سے آپ پوری سیاسی جماعت پر بین نہیں لگا سکتے۔ چند لوگوں کی جذباتی اقدام کی وجہ سے، جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ ترجمان وفاقی پولیس کے مطابق اہم مقامات پر پولیس اور رینجرز اہلکار تعینات کر دیے گئے ہیں۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ وفاقی پولیس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اہم مقامات پر پولیس اور رینجرز اہلکار تعینات کر دیے گئے ہیں، جبکہ داخلی اور خارجی راستوں پر بھی پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ 2000 سے زیادہ پولیس اہلکار کے علاوہ رینجرز بھی سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ NA 249 کے ضمن الیکشن میں مسلم لیگ نون کے امیدوار مفتاح اسماعیل نے وزیراعظم کو کڑی تنقید کا نشانہ بنا دیا۔ کہا عمران خان میوزیکل چیئر کھیل رہے ہیں، ملک کا مسئلہ وزیر خزانہ کی تبدیلی نہیں، خود وزیر اعظم ہے۔ مسئلہ یہ دیکھیں دو ہفتے میں 3 وزیر خزانہ آئے ہیں اس ملک میں، لیکن مسئلہ وزیر خزانہ کا نہیں ہے، مسئلہ وزیر اعظم کا ہے۔ اس کو سمجھ نہیں ہے کام کس طرح کر رہے ہیں۔ باقی تو آپ جس کو بھی لے آئیں، بار بار یہ زرداری صاحب کی پرانی ٹیم کے ممبرز لے کے آتا ہے، جن کو زرداری صاحب نے ہٹایا تھا ان کو سب کو لے کے آ رہا ہے۔ شوکت بھائی بھی وہیں سے آئے ہیں، یوفی شیخ بھی وہیں سے آئے ہیں۔ تو عمران خان کی جو 200 لوگوں کی ٹیم تھی وہ کیا کب چھپا کے رکھی ہوئی ہے، وہ تو لے کے آئے سامنے۔ 1900 ارب روپے کا یہ اس ملک کے اندر سرکولر ڈیٹ بڑھا کے گئے عمر ایوب۔ اس کے علاوہ 11 روپے سے 24 روپے کی بجلی کا نرخ بڑھا کے گئے۔ تو عمر ایوب نے تو پوری قوم کو بڑا لمبا ٹیکہ لگایا ہے عمران خان کے توسط سے، لیکن اب حماد اظہر کو ادھر لے کے گئے۔ یہ میوزیکل چیئرز کھیل رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو گورننس آتی نہیں ہے۔ جس آدمی نے کبھی زندگی میں اپنی بیوی بچوں کا روزگار کما کے پیٹ نہ بھرا ہو، ATM پہ رہا ہو، اس کو کیا پتا کہ روزگار کی اہمیت کیا ہوتی ہے، اس کو کیا پتا معیشت ہوتی ہے۔ وفاق ایوان ہائر صنعت و تجارت نے سابق سیکرٹری خزانہ یونس ڈھاگا کو 3 سال کے لیے پالیسی ریسرچ بورڈ کا سربراہ مقرر کر دیا۔ صدر فیڈریشن ہاؤس ناصر حیات مگوں کہتے ہیں کہ ریسرچ بورڈ کو سیاست سے دور رکھا گیا ہے۔ وفاق ایوان ہائر صنعت و تجارت پاکستان کے صدر ناصر حیات منگو نے پریس کانفرنس میں سابق سیکرٹری خزانہ یونس ڈھاگا کو 3 سال کے لیے پالیسی ریسرچ بورڈ کا سربراہ مقرر کرنے کا اعلان کیا۔ ہم نے 3 سال کے لیے اس لیے رکھا ہے تاکہ یہاں کی کسی قسم کا ایسے کوئی کنفلکٹ نہ ہو۔ یونس ڈھاگا نے میڈیا سے گفتگو کی کہ اگلے چند ماہ میں بہترین پالیسیاں مرتب کرنے والے تحقیق کنندگان کو آگے لایا جائے گا، ہر شعبے کے مسائل کا احاطہ کیا جائے گا۔ انٹرنیشنل ٹریڈ ہماری سب سے بڑی پرائرٹی ہوگی اور اسی سے ریلیٹڈ آپ کی پروڈکٹیوٹی ہے، چاہے وہ انڈسٹریل پروڈکٹی ہو چاہے ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی ہو، یہ ہمارے 2 مین ایریاز ہوں گے جس سے ہم کام شروع کریں گے انشاءاللہ۔ پالیسی اینڈ ریسرچ بورڈ آئندہ بجٹ میں تجاویز پیش کرے گا۔ مفتی منیب الرحمان نے آج ملک بھر میں پرامن ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں حکومت سنجیدگی سے کام نہیں لے رہی بلکہ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ حکومت چلی جائے گی مگر آپ کی باتیں یاد رکھی جائیں گی۔ وہ دارالعلوم امجدیہ کراچی میں دیگر علماء کے ہمراہ پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ ہم بطور احتجاج کل بروز پیر 19 اپریل 2021 کو ملک بھر میں پہیہ جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی اپیل کرتے ہیں۔ تاجروں اور ٹرانسپورٹرز سے امید ہے کہ وہ تعاون کریں گے اور صنعتکاروں اور کاروباری حضرات سے مطالبہ ہے کہ
जबकि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि पंजाब में अमन व अमान की सूरत हाल तसल्ली बख्श है। पुलिस, रेंजर्स और दीगर इदारे अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रही हैं। लाहौर में एक मकाम पर कुछ अनासिर ने सड़क ब्लॉक की है। अवाम से अपील है सोशल मीडिया की खबरों पर कान न धरें। अवाम का तहफ़्फ़ुज़ और कानून की अमलदारी हुकूमती फ़राइज़ में शामिल है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि पंजाब में अमन व अमान की सूरत हाल तसल्ली बख्श है।